Assalamu alaikum. This is Unit 1.3 and our topic is Object-Oriented Programming, and we will discuss the advantages of Object-Oriented Programming. ठीक है, previous लेक्चर में हमने प्रोसीजर प्रोग्रामिंग डिस्कस किया था. प्रोसीजर प्रोग्रामिंग बेसिकली क्या था कि we are providing instructions to the computer that what to do step by step, and it was based on functions, or we can see that routines, subroutines, which contains series of steps. In the end, they form a tree-like structures. So, प्रोसीजर प्रोग्रामिंग बेसिकली आपके स्मॉल स्केल एप्लीकेशंस के लिए सूटेबल से, वेयर एज अगर आप कॉम्प्लेक्स एप्लीकेशंस के लिए यूज़ करेंगे तो आपको फर्दर कॉम्प्लेक्सिटीज़ का सामना होगा. ठीक है, टू अवॉइड द कॉम्प्लेक्सिटी और टू मेंटेन कोड एफिशिएंटली हम सेकेंड अप्रोच कौन सी है, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड अप्रोच. हेयर the problem solving technique is basically based on objects. जो भी हम कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शंस देते हैं वो इस फॉर्म में देंगे. बेसिकली आपके ऑब्जेक्ट्स की फॉर्म में हम अपने प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करेंगे. ऑब्जेक्ट्स आर बेसिकली द बेसिक यूनिट जिसके अंदर आपके पास डेटा भी मौजूद है और वो एक्शंस भी मौजूद है जो एक ऑब्जेक्ट परफॉर्म करेगा. तो ऑब्जेक्ट कंटेन्स बोथ डेटा एंड मेथड्स, जिसमें हम प्रोसीजर प्रोग्रामिंग में हमने जिसको प्रोसीजर बोला था, रूटीन्स बोला था, तो बेसिकली हम कह सकते हैं ऑब्जेक्ट कंटेन लाइक बेसिकली मेथड्स आर द पार्ट ऑफ ऑब्जेक्ट, और हम कह सकते हैं प्रोसीजर प्रोग्रामिंग इज़ अ पार्ट ऑफ ऑब्जेक्ट. यहाँ पे हमारे पास जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो बेसिकली आपके डेटा को भी गैदर कर रहे हैं और आपके उन एक्शंस को भी गैदर कर रहे हैं जो कि एक ऑब्जेक्ट परफॉर्म कर सकता है. लाइकवाइज आपके पास एक एग्जांपल के तौर पे हम जैसे सपोज कर लेते हैं एक पर्सन है, तो पर्सन इज़ लाइक अ ऑब्जेक्ट. जब भी आपको अपने प्रोग्राम में पर्सन से इंटरेक्ट करवाना है या पर्सन को यूज़ करना है तो हम सबसे पहले क्या क्रिएट करेंगे, इस पर्सन का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे. अब बेसिकली पर्सन को हम किस तरीके से ऑब्जेक्ट कर रहे हैं, बिकॉज पर्सन हैज़ सम प्रॉपर्टीज़ में उसकी वो प्रॉपर्टीज़ आती हैं जिससे हम एक पर्सन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जैसे कि उसका नेम है, उसकी एज है, उसका जेंडर है. तो पर्सन्स हैज़ सम प्रॉपर्टीज़ जिससे हम पर्सन को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, और पर्सन साथ अपनी प्रॉपर्टीज़ के साथ साथ कुछ एक्शन भी परफॉर्म करेगा, जैसे कि वॉकिंग, स्लीपिंग, ईटिंग. दीज आर सम एक्शंस जो कि एक पर्सन परफॉर्म करता है. तो बेसिकली अगर हम ऑब्जेक्ट पर्सन की बात कर रहे हैं तो हम उसकी प्रॉपर्टीज़ की बात कर रहे हैं और हम उसके वो एक्शंस की भी बात कर रहे हैं जो वो एक परफॉर्म कर सकते हैं. सेकंड हमारा मेन यूनिट है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग का, वो है क्लास. तो क्लास इज बेसिकली अ टेम्पलेट ऑफ योर ऑब्जेक्ट. हम ये कह सकते हैं सिंपली अ स्ट्रक्चर ऑफ योर ऑब्जेक्ट इज़ अ लॉजिकल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ योर ऑब्जेक्ट. कि क्लास बेसिकली हम क्या करें, अपने इन फ्यूचर जो भी हमारा ऑब्जेक्ट बनेगा, जो भी उसकी इम्प्लीमेंटेशन होगी, ठीक है, उसका क्या है, डिज़ाइन है. लाइक क्लास इज़ अ ब्लूप्रिंट ऑफ योर ऑब्जेक्ट जो कि आपकी ऑब्जेक्ट की डिटेल्स को रिप्रेजेंट करता है. So we can see that कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग बेसिकली ऑब्जेक्ट्स और क्लासेस को फॉलो करती है टू ऑर्गेनाइज योर कोड, टू मेंटेन योर कोड. ठीक है, सो वी हैव different motivation, or we can say the different advantages of object oriented approaches like code reusability. Code reusability का मकसद क्या है कि आपको likewise अगर आप जैसे हमने बात की पर्सन्स ऑब्जेक्ट की, तो पर्सन ऑब्जेक्ट का मकसद क्या है, अगर मैं 10 पर्सन्स की बात कर रही हूँ तो दैट मीन्स मुझे जो एक कोड है वो एक ही दफ़ा डिज़ाइन करना है, जबकि मैं ऑब्जेक्ट्स कितने बनाऊँगी, 10 टाइम्स. तो बेसिकली वन कोड की मैं क्या कर रही हूँ, 10 टाइम्स उसके ऑब्जेक्ट्स क्रिएट कर रही हूँ. दैट मीन्स सेम कोड मैं 10 टाइम्स रीयूज़ कर रही हूँ. इसी तरीके से
ایبسٹریکشن ہے تو ایبسٹریکشن بیسیکلی ہم یہ کہہ سکتے ہیں جتنی بھی ہماری کمپلیکسٹیز ہوں گی وہ ہم ہائڈ کریں ان اے فارم آف آبجیکٹ. ہمیں نہیں پتا اس آبجیکٹ کے اندر کیا کیا موجود ہے، لیکن ہم صرف آبجیکٹ پرسن کی بات کریں تو ہمیں یہ ضرور پتا ہے کہ ہم کس کی بات کر رہے ہیں. پرسن کی بات کریں تو وہ چلے گا بھی، سلیپ بھی کرے گا اور ایٹ بھی کرے گا. تو بیسیکلی کچھ فنکشنالٹیز بھی پرفارم کرے گا اور کچھ اس کی کچھ نہ کچھ پراپرٹیز ہوں گی. لیکن ہم جو ہمارا جو جتنا بھی ہمارے ایکشنس ہیں ڈیٹا ہے وہ ڈسٹریبیوٹیڈ ہیں، وہ کیا ہے ایک سنگل یونٹ کے اندر ہے. اسی طریقے سے ریڈیوس مینٹیننس آپ کے آبجیکٹ اورینٹڈ کی جو بیسیکلی ہمارے پاس مینٹیننس ریڈیوس ہو جاتی ہے، ایفیشینٹ ہو جاتا ہے، ریلائبلٹی بڑھ جاتی ہے، فلیکسیبلٹی بڑھ جاتی ہے. اور سیکنڈ چیز آپ کی ریئل ورلڈ ماڈلنگ، جس طریقے سے ایک آبجیکٹ دوسرے آبجیکٹ سے کمیونیکیٹ کر رہا ہے. لائک ویسا کہ یونیورسٹی کے ایگزامپل لیتے تو اسٹوڈنٹس آر کمیونیکیٹنگ ود ایگزامینیشن ڈپارٹمنٹ اور اسٹوڈنٹس آر کمیونیکیٹنگ ود ایڈمن بلاک اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ. دیز آر لائک کہ ایک اکاؤنٹ آبجیکٹ ہے اور ایک اسٹوڈنٹ کا آبجیکٹ ہے، دے آر کمیونیکیٹنگ ود ایچ ادر. تو ہم ریئل ورلڈ کو میپ کر سکتے ہیں انٹو اے سافٹ ویئر ورلڈ کہ جو بھی ہمارے اکاؤنٹ کی فنکشنالٹیز ہیں وہ ہم اکاؤنٹ کے آبجیکٹ کے اندر انکلوز کر دیں، اور جو ہمارے اسٹوڈنٹ کی فنکشنالٹیز ہیں جو اس کا ڈیٹا ہے وہ ہم کس میں انکلوز کرتے ہیں، اسٹوڈنٹ کے آبجیکٹ میں. تو بیسیکلی ایک آبجیکٹ اورینٹڈ کا ہمارے پاس مین بینیفٹ کیا ہے کہ ریئل ورلڈ ماڈلنگ ہمیں یہ پرووائڈ کرتا ہے. سو کی ڈفرینسز کیا ہیں ہمارے پروسیجر پروگرامنگ اور اوپ کے؟ کہ پروسیجر پروگرامنگ ہمارے اسٹیپ بائی اسٹیپ اسٹرکچر تھا، ویئر اوپ جو ہے وہ آبجیکٹ بیس اسٹرکچر ہے جس میں آپ آبجیکٹ اور کلاسز کو یوز کر رہے ہیں. اوپ ہمارے پاس کمپلیکس ایگزامپل کمپلیکس پرابلمس کو سالو کرنے کے لیے بھی یوز ہو سکتا ہے، ویئر آپ کے پاس جو پروسیجر پروگرامنگ ہے اس کے اندر آپ اسمال اسکیل سمپل اپلیکیشنس کو یوز کر سکتے ہیں. OOP requires less code and quick to build programs. ٹھیک ہے. اور جو بیسک یونٹس کے علاوہ جیسے کہ ہمارے آبجیکٹ تھا، کلاس تھا، دیز آر بیسک یونٹ آف آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ جس پہ ہماری اوپ بیس کر رہے ہیں. اسی طریقے سے ہمارے 4 پلرس ہیں فار آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ جس پہ ہماری کمپلیٹ اوپ بیس کر رہے ہیں. فرسٹ از ایبسٹریکشن، سیکنڈ از انہیریٹنس، تھرڈ پولمارفزم اینڈ انکیپسولیشن. ٹھیک ہے. دیز آر 4 پلرس جس کو یوز کرتے ہوئے ہم اپنے پروگرام کو ڈیزائن کرتے ہیں، اپنی پرابلم کو سالو کرتے ہیں تاکہ ہماری مینٹیننس ریڈیوس ہو جائے، ہمیں ایبسٹریکشن ملے، ہماری ریلائبلٹی بڑھ جائے، فلیکسیبلٹی بڑھ جائے. تو ان فردر یونٹس یو ول understand that what is abstraction and inheritance in a future weeks. Polymorphism and encapsulation. So these are 4 basic pillars جس کو یوز کرتے ہوئے ہم آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کے کانسیپٹس کو انڈرسٹینڈ کریں. ٹھیک ہے. دیٹس اٹ فار یونٹ 1.3. These are the review questions. Try to solve this and answer these questions. کہ کون کون سی ہماری کیٹیگریز تھیں، ہمارے کیا کوڈ کمپائلیشن اسٹرکچر تھا، ڈفرینسز کیا تھے، پلرس کیا ہیں، ان کو ایک ریئل لائف ایگزامپلس کے اندر میپ کریں. کہ ایبسٹریکشن کی اگر بات کی جا رہی ہے تو ایبسٹریکشن بیسیکلی ریئل لائف میں کہاں پہ یوز ہو رہا ہے. انہیریٹنس کی بات ہو رہی ہے تو ریئل لائف میں انہیریٹنس کہاں یوز ہو رہا ہے. سو ٹرائی ٹو آنسر دیز کوشچنس. اوکے. اللہ حافظ.